बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक फ़िक्र के साथ मैं हूं मोहम्मद उस्मान अली बाट। आज का ये जो हमारा वीडियो का अनवान है वो डॉक्टर दानिश के अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के ऊपर उठाए गए जो 6 एतराज़ात हैं उनका जवाब है। तो सबसे पहले मैं अपनी वीडियो देखने में तमाम दोस्त अहबाब को ये बता देना चाहता हूँ कि मैं ख़ुद मास कम्युनिकेशन एंड मीडिया स्टडी का स्टूडेंट हूँ। तो इस हवाले से मैंने महसूस किया कि इसके ऊपर जो वीडियो है वो ज़रूर होनी चाहिए ताकि जो आवाम को जो हक़ है और बातिल इन दोनों के दरमियान जो फ़र्क है वो आपको बता दिया जाए। तो सबसे पहले जो डॉक्टर दानिश ने अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के ऊपर जो एतराज़ किया वो कुछ यूँ था कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब ने 4 कुफर किए। सबसे पहले मैं डॉक्टर दानिश साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि आपने ये बात तो कर दी कुफर किए, मगर आपने इनकी बात नहीं की कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब ने जो कुफर किया वो कुफर की कौन सी किस्म थी, वो कुफर कब किया, कुफर का फतवा किसने दिया। आपने इसके ऊपर बात नहीं की, आप सिर्फ वाई फैज छोड़ के आगे जा रहे हैं। आपने वहाँ पे ये भी बात की कि ये इल्मी क्वेश्चन है और इनके ऊपर बहस होनी चाहिए। चलिए ठीक है, आपने ये होंगे इल्मी, मगर मैं तो कहता हूँ ये आपके सवाल सिर्फ और सिर्फ जहालत के ऊपर मबनी है। अगर आप इल्म रखते हैं तो जिस तरह आपने सवाल किए फिर हम भी आपसे सवाल पूछने का हक रखते हैं कि ये जो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब ने कुफर किया वो कुफर की कौन सी किस्म थी, वो लज़ूम कुफर था या इंतज़ाम कुफर था। तो इंशाअल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि आप जब हमारी ये वीडियो सुनेंगे तो आप इसका जवाब ज़रूर देंगे। डॉक्टर दानिश साहब का ये जो दूसरा एतराज़ है वो कुछ यूँ है कि जो उनका सवाल है वो किसी पीर से मोहब्बत करने वाले के लिए नहीं है। उनका ये जो सवाल है वो किसी शख्स से मोहब्बत करने वाले के लिए नहीं है। उनका जो सवाल है वो सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले के लिए है। तो डॉक्टर दानिश साहब ये तो सिंपल सा इसका जवाब है कि यही तो वो जो लोग हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो हमारा ताल्लुक़ है वो बस्ता करते हैं, क्योंकि उन्होंने कुरान पढ़ा होता है, उन्होंने हदीस पढ़ी होती है। हम तो सारी ज़िंदगी दुनियावी तरीन पढ़ते रहते हैं, तो अब उनके ऊपर उल्टा एतराज़ कर रहे हैं। अगर वो नहीं करेंगे ये काम तो फिर कौन करेगा? ठीक है। और इसका मैं आपको थोड़ा सा रेफरेंस भी देता चला जाऊँ कि इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका में लिखा हुआ है ये जब सब कॉन्टिनेंट में ये जो ब्रिटिशर आए हैं रूल करने के लिए, तो उन्होंने ये कहा कि जंग आज़ादी के लिए यहाँ पे जो है ना काम होता रहेगा, इस तरह की जो बगावतें होती रहेंगी। तो इनको रोकने का सबसे आसान तरीका ये है, ये जो खानकाहें हैं उनको तबाह कर दिया जाए, इनके जो पीर अज़ाम हैं उनके ख़िलाफ़ जो गलत प्रोपेगेंडा वो फैला दिया जाए ताकि जो लोग हैं उनका ताल्लुक़ नबी से कमज़ोर हो जाए तो फिर हम इनको आसानी से काबू कर सकें। तो इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका में तो ये लिखा है कि जो पीर अज़ाम हैं, ये जो आलिम दीन हैं, वो तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो ताल्लुक़ है वो मजबूत करते हैं। तो अभी माशाल्लाह बहुत से ऐसे आलिम दीन हैं जो पीर अज़ाम हैं जो कि ये काम कर रहे हैं। उनमें मौलाना इलियास कादरी अत्तारी साहब हैं, अल्लामा रज़ा साकिब मुस्तफ़ाई साहब हैं, अल्लामा पीर मोहम्मद साकिब बिन इकबाल शामी साहब हैं, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब हैं, डॉक्टर अशरफ असद जली साहब हैं। तो ये सब काम वही तो कर रहे हैं, ये जो हमारा ताल्लुक़ है और ख़त्म नबूवत के ऊपर ये काम कर रहे हैं, और ये जो हमारा ताल्लुक़ है इसको अल्लाह ताला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मजबूत कर रहे हैं। तो अब आप खुद देख लें कि आप किस डगर के ऊपर चाह रहे हैं कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो ताल्लुक़ है, अपने जो आका हैं जो बाहर के बैठे हुए हैं जिनके एजेंडे के ऊपर आप बैठ के काम करते हैं, आप उनके ऊपर काम कर रहे हैं और चाहते हैं कि ये जो लोग हैं वो इस्लाम के साथ दूर भी हो और इनका ताल्लुक़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कमज़ोर भी हो जाए। तो ये आपसे एक सवाल है, तो आप ज़रूर इसका जवाब दीजिएगा। और ये जो डॉक्टर दानिश साहब का अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के ऊपर ये जो तीसरा एतराज़ था वो कुछ यूँ है कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब ने 6 मासूम लोगों को शहीद करवा दिया। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि ये जो इस्लामाबाद में पिंडी में धरना हुआ ये खालिस्तन अपने और आपके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के लिए था, ये कोई ज़ाती मुफाद के लिए नहीं निकाला गया था। और डॉक्टर दानिश साहब तब टीवी पर बैठ के ये बात करते रहे हैं कि बिल्कुल ये ठीक निकले हैं, इन्होंने जो किया वो ठीक था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त के लिए नमूज़ के लिए जान भी हाज़िर है। तो तब तो आप इस तरह की बातें करते थे, तो अब ये अचानक आपने अपना ट्रैक चेंज कर लिया, ये किस लिए? तो इससे वाज़ेह होता है, ये साबित होता है कि आप सिर्फ पैसे के लिए काम करते हैं। और जो सबसे अहम बात है वो ये है कि जो लोग वहाँ पे सुकून से बैठे हुए थे उन्होंने कोई भी ऐसा काम नहीं किया जिससे इंतशार होता। हमला तो हुकूमत ने किया था, आपको चाहिए था कि आप हुकूमत के ख़िलाफ़ बोलते, मगर नहीं, आपने उल्टा अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के ख़िलाफ़ बोलना शुरू कर दिया। तो यही बात हुई ना, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। तो फिर ठीक है, अगर आपका यही पॉइंट है, मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि जितने भी लोग ये सहाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमूज़ की खातर शहीद हुए, यानी कि अगर आपको मैं मिसाल दूँ कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की क़यादत में जो मुसलमा बिन कज़्ज़ाब से लड़ाई हुई, तो यानी कि अब जितने भी उस जंग में शहीद हुए हैं लोग, आप उनका जो सारा ज़िम्मा है वो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ऊपर डाल देंगे। तो अभी किस तरह का सवाल कर रहे हैं आप? ये सवाल है और कोई लॉजिक बनती नहीं है, आप खुद उल्टा उसमें फंस रहे हैं। और ये जो डॉक्टर दानिश साहब का ये जो चौथा एतराज़ था वो कुछ यूँ था कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब कहाँ गए हैं, कहाँ छुप गए अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब।
تو ڈاکٹر دانش صاحب آپ کو یہ بھی عرض ہے کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کہیں چھپے نہیں ہیں، وہ تو دن رات ختم نبوت کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ صرف ہوا یہ ہے کہ صرف اتنا سا کام کیا آپ کے میڈیا نے اور آپ نے کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کو بلیک آؤٹ کر دیا اور کچھ بھی نہیں۔ کہ یہ سیم اسی طرح کیا آپ نے جس طرح کہ آپ نے ممتاز قادری کا یہ جو جنازہ تھا اس کا بلیک آؤٹ کیا۔ تو اب آپ کہہ رہے ہیں کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب چھپ گئے ہیں، وہ سامنے نہیں آتے۔ سوشل میڈیا جو وہ بڑا پڑا ہے، جو رضوی میڈیا پہ جا کے چیک کرے، جو ان کے پیجز ہیں اور جو دیگر چینل یوٹیوب پہ چل رہے ہیں یا فیس بک پہ چل رہے ہیں پیجز، وہ آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کی مثال اس طرح کی ہے کہ جب بلی شکار کے لیے آتی ہے، اگر کبوتر بیٹھا ہو تو کبوتر بلی کو دیکھ کے اپنی جو آنکھیں وہ بند کر لیتا ہے، تو وہ سمجھتا ہے کہ مجھے کوئی دیکھ نہیں رہا اور نہ ہی میں کسی کو دیکھ رہا ہوں، مگر ہوتا یہ ہے کہ جو بلی آتی ہے وہ کھا جاتی ہے۔ بالکل سیم اسی طرح یہ جو علامہ خادم حسین رضوی صاحب ہیں اور یہ جو ڈاکٹر اشرف حسن جائی صاحب ہیں، یہ ختم نبوت کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ جتنا بھی یہ جو پاکستان میں سیکولر اور لبرلزم کا اور الہاد کی یہ جو تنظیمیں کام کر رہی ہیں، یہ جو سارا سسٹم چل رہا ہے انشاءاللہ، اور اب یہ جو ختم نبوت کے لحاظ سے یہ جو سارا کام چل رہا ہے، اب یہ اس کے اوپر ورک ہو رہا ہے، تنظیمیں چل رہی ہیں، اب یہ جو علامہ خادم حسین رضوی صاحب سیاست میں آ گئے ہیں، تو امید ہے کہ جس طرح یہ جو بلی ہے وہ کبوتر کو کھا جاتی ہے، اس طرح یہی جو نظام ہے، یہ جو اسلام کا نظام ہے، یہ تمام جھوٹے نظاموں کو بھی کھا جائے گا، اس کے ساتھ ساتھ سیکولر لبرلزم کا یہ جو نظام ہے اس کو بھی کھا جائے گا۔ یہ جو ڈاکٹر دانش صاحب کا یہ جو 5واں سوال ہے وہ کچھ یوں ہے کہ کہاں گئی ظفر رپورٹ اور کہاں گئی سزا، یہ جو ختم نبوت کے یہ جو سارے کام کرنے والے ہیں اس کے جو ذمہ داران ہیں۔ تو اس کا سمپل سا جواب ہے کہ اگر 2 بندوں کے درمیان لڑائی ہو، اگر تیسرا بندہ صلح کروا دے تو رہنے دے۔ اگر آپ کا بینک اکاؤنٹ ہے تو میں اس حساب سے آپ کو بتاتا ہوں کہ جب اگر کوئی بینک سے کوئی بندہ لین دین کرے، اگر کوئی تیسرا بندہ اس کی ضمانت دے، تو اگر کوئی فری کین جس کی وہ ضمانت دی گئی ہے اگر وہ اس کے اوپر پورا نہ اترے تو ضمانت دینے والا سے یہ پوچھا جاتا ہے۔ بالکل سیم اسی طرح اس کا سمپل سا جواب ہے کہ یہ جو صلح کروائی تھی وہ جو تھرڈ پارٹی وہ کون تھی، یعنی کہ وہ پاک آرمی تھی، پاک فوج تھی۔ تو آپ اس سے جا کے پوچھیں کہ اس نے یہ جو ٹائم لیا تھا تو اس نے اس کے اوپر عمل درآمد کیا کہ نہیں، یعنی کہ جو آپ کی انگلی ہے، یہ جو آپ کا سوال ہے وہ انڈائریکٹ طریقے سے پاک آرمی کے اوپر اٹھ رہی ہے۔ یہ سوال آپ کو علامہ خادم حسین رضوی صاحب سے پوچھنے کی بجائے آپ کو چاہیے کہ آپ پاک آرمی سے کریں کہ آپ نے یہ جو وعدہ کیا تھا آپ نے اس کو پورا کیوں نہیں کیا۔ اور اب یہ جو آخری سوال ہے اور چھٹا سوال ہے ڈاکٹر دانش صاحب کا، وہ یہ ہے کہ وہ اپنا تھوڑا سا شکوہ کر رہے ہیں کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب ہمیں ٹائم دیتے، وہ کال نہیں اٹھاتے، ہم آپ سے سوال پوچھنا چاہتے ہیں۔ یہ اصل میں شکوہ نہیں، یہ تھوڑا سا طنز کر رہے ہیں۔ تو اس کا جواب کچھ یوں ہے کہ گھر میں بیٹھ کے جو کتا ہے وہ بھی شیر ہوتا ہے، جو بلی ہے وہ بھی شیر ہوتی ہے۔ تو اس طرح کے بہت سے لوگ ہمیں میڈیا پہ ملتے ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر ملتے ہیں کہ جو کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کو چیلنج کرتے ہیں، مگر بعد میں وہ بھاگ جاتے ہیں۔ تو یہی جو حساب ہے وہ آپ کا ہے کہ آپ بھی چیلنج کر رہے ہیں۔ علامہ خادم حسین رضوی صاحب ایک اتنی بڑی تنظیم لے کے چل رہے ہیں، پارٹی بنائی ہوئی ہے، وہ چاہ رہے ہیں، ان کے کام ہے اور دن رات وہ ختم نبوت کے لیے کام کر رہے ہیں، اور کانفرنس ان کی ہوتی ہے، جلسے ہوتے ہیں، جلوس ہوتے ہیں، وہ ان میں بیزی ہوتے ہیں۔ تو آپ کا کیا ہے، آپ تو وہاں پہ اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو بنے بنے سوال مل جاتے ہیں، آپ ان کو بول دیتے ہیں اور بس۔ اور رہی بات علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی، جس طرح کہ آپ ان کو بدتمیزی کر رہے ہیں، تو ان کے لیے میں آپ کو یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ کے جو میڈیا پرسن ہیں ان کے حوالے دے کے کہ عبد المالک کے شو میں حامد میر نے علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے بارے میں کیا فرمایا، پہلی بات۔ دوسری یہ جو ڈاکٹر شاہ مسعود نے لائیو ڈاکٹر شاہ مسعود نیوز ون پہ کیا فرمایا، آپ وہ بھی سن لیں۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ علیہ مقبول جان صاحب تو علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے بارے میں بہت ہی باتیں کر چکے ہیں نا، تو یہ آپ کو میں اس لیے مثال دے رہا ہوں کیونکہ ٹائم بھی تھوڑا شارٹ ہے، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ یہ تمام سن سکتے ہیں، آپ کو واضح ہو جائے گا کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کو جو آپ نیچا دکھانا چاہ رہے ہیں، بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ کو سوال نہیں آئیں گے، آپ سے ہم آپ سے اس طرح کے سوال پوچھیں گے، تو یہ آپ کے لیے آپ ان کو ضرور سنیے گا۔ اینڈ پہ یہ جو ویڈیو کا کنکلوژن ہے وہ کچھ یوں ہے کہ ان تمام سوالات سے یہ کہ ڈاکٹر دانش نے پوچھے ہیں، تو اس سے یہ جو سیکولر طبقہ ہے وہ بہت خوش ہوا، جو لبرل طبقہ ہے وہ بہت خوش ہوا، اور سب سے اہم یہ جو قادیانی طبقہ ہے وہ بہت زیادہ خوش ہوا ہے۔ تو ان سے ان کو دعا بھی ملی ہوگی اور پیسے بھی ملے ہوں گے، امید تو ہے۔ بینگ اے میڈیا پرسن، کیونکہ میں خود میڈیا کا اسٹوڈنٹ ہوں، تو میرے نزدیک یہ تمام سوال صرف جہالت کے اوپر مبنی تھے، صرف انتشار ہونے کے لیے تھے، اس میں اتحاد کے حوالے سے کوئی بھی بات نہیں تھی۔ تو اینڈ پہ میں یہی کہوں گا کہ یہ جو رد الفساد یہ جو کام سٹارٹ کیا ہے پاک آرمی نے، تو وہ ایسے دانشور میں ان کو نہیں مانتا، ایسے دانش گردوں کے خلاف بھی ہونا چاہیے اور ڈاکٹر دانش کے خلاف بھی ہونا چاہیے، تاکہ اس طرح کا یہ جو گند ہے وہ ملک پاکستان سے صاف کیا جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ون کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک محمد عثمان علی بٹ کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔ آج لوگ ختم نبوت کے مسئلے کو بچوں کا کھیل سمجھ رہے، حکمران اس پر توجہ ہی کوئی نہیں۔ جہاں ختم نبوت کا انکار ہو وہاں عبادت خانہ نہیں ہوتا، عبادت خانہ تو وہ ہوتا ہے جہاں ما کان محمد نبا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں۔ تبدیلی ہے نامنظور، تبدیلی ہے نامنظور، تبدیلی ہے نامنظور۔
منظور. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک بھی کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ اسے شیئر بھی کیجئے.